नाकामी इख्तिताम नहीं, एक मोड़ है। थॉमसन एडिसन ने बल्ब बनाने से पहले 10,000 से ज़्यादा बार नाकामी देखी। जब एक सहाफ़ी ने पूछा, आप 10,000 बार नाकाम होकर भी कैसे खड़े रहे? तो एडिसन ने मुस्कुराकर जवाब दिया, मैं नाकाम नहीं हुआ, मैंने सिर्फ 10,000 ऐसे तरीके दरियाफ्त किए जो काम नहीं करते। और ये सिर्फ एडिसन की कहानी नहीं, एक ऐसा शख्स जिसने 60 साल की उम्र में जेब में सिर्फ एक चेक और एक चिकन रेसिपी लेकर गाड़ी चलानी शुरू की। 1,000 से ज़्यादा रेस्टोरेंट्स ने इसकी रेसिपी मुस्तरद कर दी। 1,000 बार नहीं सुनने के बाद भी वो कार नहीं, और आज इसी रेसिपी से दुनिया की सबसे बड़ी फ्राइड चिकन कंपनियों में से एक बनी है। एक कर्नल सीडर्स की कहानी है जिसने KFC की बुनियाद रखी। सोचिए, अगर ये दोनों लोग 10 या 100 नाकामियों के बाद रुक जाते तो आज न भला होता और ना ब्रांड जैसे दुनिया जानती। यही वो नज़रिया है जो नाकाम लोगों को कामयाब लोगों से अलग करती है। ना ये कि कामयाब लोग कभी नाकाम नहीं होते, बल्कि ये कि वो नाकामी को एक अलग नज़रिए से देखते हैं। ये है CBAN, और आज हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू की जिससे हर इंसान गुजरता है, लेकिन जिसे समझने का तरीका बहुत कम लोगों को आता है। नाकामी। हम सब की ज़िंदगी में वो लम्हा आता है जब कोई काम, कोई रिश्ता या कोई ख्वाब टूट जाता है। कभी इम्तिहान में नाकामी, कभी कारोबार में नुकसान, कभी किसी रिश्ते का टूट जाना, और इस लम्हे में दिल में एक ही सवाल आता है, क्या मैं इसीलिए बना था कि नाकाम रहूं? लेकिन हकीकत यह है कि नाकामी ज़िंदगी का इख्तिताम नहीं, बल्कि एक मोड़ है। एक ऐसा मोड़ जो हमें इस रास्ते से हटाकर किसी बेहतर रास्ते की तरफ ले जाता है। बस हमें इस वक्त ये समझ नहीं आता। आज की इस वीडियो में हम 4 ऐसे नुकात पर बात करेंगे जो आपका नाकामी को देखने का पूरा नज़रिया बदल देगा। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि नाकामी दरअसल है क्या। नाकामी ये नहीं कि आप गिर गए हैं, नाकामी ये है कि आप गिर कर दोबारा खड़े ना हों। सोचिए, एक छोटा बच्चा जब चलना सीखता है तो सैकड़ों बार गिरता है, लेकिन क्या हम इसे नाकाम कहते हैं? नहीं, हम जानते हैं कि ये गिरना ही सीखने का हिस्सा है। अगर वो बच्चा पहली बार गिरकर चलना छोड़ दे तो कभी नहीं चल पाएगा। बड़े होकर हम यही सबक भूल जाते हैं। हम एक नाकामी को अपनी पूरी पहचान बना लेते हैं, जबकि हकीकत में वो सिर्फ एक कदम था, पूरी कहानी नहीं। फ़र्क समझिए, नाकाम होना एक ऐसा वाक़या है, लेकिन मैं नाकाम हूँ सोचना एक शनाख्त बन जाता है। वाक़या गुजर जाता है, लेकिन शनाख्त आपके साथ रह जाती है। आपका खुद से अपना लें। अगर आप खुद इसे अपना लें, इसीलिए ज़रूरी है कि हर नाकामी को सिर्फ एक लम्हा समझा जाए, अपनी मुकम्मल पहचान नहीं। जो लोग तारीख़ में सबसे ज़्यादा कामयाब हुए, इन्होंने सबसे ज़्यादा नाकामियाँ भी देखी। फ़र्क सिर्फ इतना था कि इन्होंने हर नाकामी को एक सबक समझा, सज़ा नहीं। अब एक अहम बात समझिए, बहुत से लोग कभी नाकाम नहीं होते क्योंकि वो कभी कोशिश ही नहीं करते। नाकामी का खौफ खुद नाकामी से कहीं ज़्यादा नुकसानदेह है। क्यों? नाकामी आपको एक सबक देती है, लेकिन खौफ आपको कुछ नहीं देता, वो सिर्फ आपको रोके रखता है। सोचिए, कितने लोग हैं जिन्होंने कभी अपना ख्वाब इसलिए शुरू ही नहीं किया क्योंकि इनके दिमाग में एक ही सवाल गूंजता रहा, अगर नाकाम हो गया तो लोग क्या कहेंगे। एक खौफ अक्सर हमारे अपने जहन की तख्लीक होता है, हकीकत नहीं। हम एक ऐसे मुस्तकबिल से डरते हैं जो अभी आया भी नहीं, और इसी खौफ की वजह से अपना हाल भी बर्बाद कर लेते हैं। याद रखिए, जो लोग आपको नाकामी पर हंसेंगे वही लोग आपकी कामयाबी पर तालियां भी बजाएंगे। इनके राय वक्ती हैं, आपका ख्वाब आपकी ज़िंदगी है। जो इंसान नाकामी के डर से कोशिश नहीं करता, वो एक अजीब सज़ा खुद देता है, खुद को एक अजीब सज़ा देता है। वो नाकामयाब होता है, नाकाम होता है, वो बस रुक जाता है, और यही रुक जाना सबसे बड़ी नाकामी है मेरे नज़रिए से, क्योंकि वक्त गुजरता रहता है और जो इंसान कोशिश नहीं करता, इसके पास ना कोई सबक होता है ना कोई कहानी।
ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ناکامی خود اتنی اہم نہیں جتنا اہم یہ ہے کہ آپ اس کے بعد کیا کرتے ہیں۔ دو لوگ ایک جیسی ناکامی سے گزر سکتے ہیں لیکن ان کا انجام بالکل مختلف ہو سکتا ہے۔ ایک شخص ناکامی کے بعد بیٹھ جاتا ہے، خود کو ستایا کوستا ہے اور ہمیشہ کے لیے کوشش چھوڑ دیتا ہے۔ دوسرا شخص وہی ناکامی اٹھاتا ہے، اس سے سیکھتا ہے اور دوبارہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ فرق ناکامی میں نہیں، ان کے رد عمل میں ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ زندگی آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے اس سے نہیں بنتی، بلکہ اس سے بنتی ہے کہ آپ اس پر کیسا رد عمل دیتے ہیں۔ جب ناکامی آئے تو خود سے صرف 3 سوال پوچھیں: کیا غلط ہوا، میں نے کیا سیکھا، اور اگلی بار میں کیا مختلف کروں گا۔ یہ 3 سوال ناکامی کو ایک بوجھ سے ایک سبق میں بدل دیتے ہیں۔ جو لوگ ان سوالوں سے بھاگتے ہیں وہ ایک ہی غلطی کو بار بار دہراتے ہیں۔ جو لوگ ان سوالوں کا سامنا کرتے ہیں وہ ہر ناکامی کے ساتھ ذرا اور دانا اور مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ایک آخری بات سمجھیے، ہر ناکامی دراصل آپ کو کامیابی کے ایک قدم قریب لے جاتی ہے اگر آپ اس سے سیکھیں تو۔ جب کوئی رستہ بند ہوتا ہے تو دراصل زندگی آپ کو بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ رستہ نہیں ہے، کوئی اور رستہ آزماؤ۔ یہ رکاوٹ نہیں ہے، ایک اشارہ ہے۔ بہت دفعہ ہم منزل سے صرف چند قدم پہلے ہمت ہار دیتے ہیں، صرف اس لیے کہ ہمیں نظر نہیں آتا کہ کامیابی کتنی قریب ہے۔ سوچئے، اگر ایڈسن نے 10,000 کے بجائے 9,999 بار کے بعد ہمت ہار دی ہوتی تو دنیا کبھی اس بلب کو نہ دیکھتی جو آج ہر گھر روشن کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ ہر ناکامی کے بعد صرف ایک سوال پوچھیں: اس سے میں نے کیا سیکھا، تو وہی ناکامی آپ کی سب سے بڑی استاد بن جاتی ہے۔ جو لوگ ناکامی سے بھاگتے ہیں وہ کبھی نہیں سیکھتے۔ جو لوگ ناکامی کا سامنا کرتے ہیں وہی ایک دن اپنی کہانی سناتے ہیں، ایسی کہانی جو کسی اور کے لیے حوصلے کی وجہ بن جاتی ہے۔ یاد رکھیں، ایڈسن کی 10,000 ناکامیاں اس کی کمزوری نہیں، اس کی سب سے بڑی طاقت تھی۔ کرنل سیڈرز کے وہ 1,000 نہیں 20 کی کمزوری نہیں تھے، بلکہ اس کہانی کا حصے تھے جو آج پوری دنیا جانتی ہے، کیونکہ ہر ناکامی نے اسے ایک صحیح راستے کے توڑا اور قریب کر دیا۔ آپ کی ناکامی بھی آپ کی کہانی کا اختتام نہیں، یہ صرف ایک باب ہے، اور باب ختم ہونے کے بعد کہانی ابھی باقی ہے۔ سوال یہ نہیں کہ آپ کتنی بار گریں گے، سوال یہ ہے کہ آپ کتنی بار دوبارہ کھڑے ہوں گے۔ اگر آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ سے ناکامی کو روکنے کی وجہ نہیں، سیکھنے کا ذریعہ بنائیں گے، تو کمنٹ میں لکھیے: میں ہر ناکامی سے سیکھوں گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل سبسکرائب کیجئے، اور اپنے کسی ایسے دوست کو بھیجیے جو ابھی کسی ناکامی سے گزر رہا ہو، شاید یہ ویڈیو اسے دوبارہ کھڑا ہونے کی ہمت دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔